नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि मियां नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक क्या नई डायरेक्ट धमकी दी है। इस धमकी के बाद लंदन में नवाज शरीफ के गिर्द कैसे घेरा तंग कर दिया गया है और एक बड़ी गिरफ्तारी का मामला क्या है। अगर आप इस खबर की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामला से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी नवाज शरीफ ने जनरल बाजवा के मुतल्लिक क्या नई खौफनाक धमकी दी है और इस पूरी सूरत हाल में एक बड़ी गिरफ्तारी का मामला क्या है। आपको इस इशू के मुतल्लिक दो इंतहाई अहम वाकयात और उनकी तफसीलात बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि मियां नवाज शरीफ ने इसहाक डार को अपने घर आने का पैगाम भेजा, यानी मियां नवाज शरीफ की जो लंदन वाली रिहाइशगाह है वहां आने का पैगाम इसहाक डार को भिजवाया गया। इसहाक डार अक्टूबर 2017 में ताजिकिस्तान में एक कॉन्फ्रेंस में शिरकत का बहाना करके पाकिस्तान से फरार हो गए थे। ये एक आम सी कॉन्फ्रेंस थी और इसहाक डार का इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत का कोई इरादा नहीं था, लेकिन आखिरी वक्त में उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत का एक बहुत ही पुरअसरार नौयत का फैसला किया था। ताजिकिस्तान जाने के लिए उन्होंने वजीर आजम का खुसूसी तैयारा इस्तेमाल किया था। उसके बाद इसहाक डार ने ताजिकिस्तान में ही अपना क़याम बढ़ा दिया और वहीं से वो लंदन चले गए और फिर दोबारा कभी पाकिस्तान नहीं आए। इसका मतलब यह है कि इसहाक डार को किसी जरिए से ये इत्तला मिल गई थी कि एहतसाब के अमल में उनकी गिरफ्तारी भी होने वाली है, इसीलिए वो एमरजेंसी में वजीर आजम के खुसूसी तैयारे में खिलाफ ज़ाब्ता मुल्क से बाहर निकल गए। इस वक्त इसहाक डार ने बरतानिया में खुद को स्टेटलेस डिक्लेयर किया हुआ है, यानी एक ऐसा शख्स डिक्लेयर किया हुआ है जिसकी कोई रियासत नहीं। उन्होंने बरतानिया में सियासी पनाह की दरख्वास्त भी दी थी। सुप्रीम कोर्ट ने मई 2018 में इसहाक डार की सेनेटरशिप मुअत्तल कर दी थी और अब इसहाक डार लंदन में मियां नवाज शरीफ के दस्ते रास्त के तौर पर काम कर रहे हैं, बिल्कुल उसी तरह जैसे वो पाकिस्तान में काम करते थे। बहरहाल नवाज शरीफ ने लंदन में इसहाक डार को अपनी रिहाइशगाह पर बुलाकर एक मीटिंग का इंतजाम करने के लिए कहा। इस मीटिंग के लिए 4 दीगर शख्सियात को भी पैगामात भेजे गए। इस मीटिंग का इंतजाम हसन नवाज के दफ्तर में किया गया, जो लंदन में मियां नवाज शरीफ की रिहाइशगाह से कुछ ही फासले पर है। जिन दीगर 4 शख्सियात को हसन नवाज के दफ्तर में बुलाया गया उनमें से एक के पास मुबैना तौर पर 2 हसास नौयत की वीडियोस भी हैं। अब इस मीटिंग में कौन कौन शरीक था और इस मीटिंग में क्या फैसले हुए उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास कॉन्टेक्स्ट है और एक ख़ास जो बैकग्राउंड है उस बैकग्राउंड को भी अच्छी तरह जान सकें। तो मामला यह है कि मियां नवाज शरीफ ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI जनरल फैज़ हमीद पर कुछ नए और संगीन नौयत के इल्ज़ामात आयद किए हैं। ये इल्ज़ामात IG सिंध के मुबैना अगवा की इंक्वायरी रिपोर्ट के मुतल्लिक हैं। जनरल बाजवा ने इस मामले की इंक्वायरी करवाने का हुक्म दिया था और ISPR ने इस इंक्वायरी की एक रिपोर्ट जारी की थी। अब मियां नवाज शरीफ ने इस रिपोर्ट पर रद्द अमल देते हुए ये अल्फाज इस्तेमाल किए कि आप कहते हैं कि कायद आज़म के मज़ार की बेहुरमती पर चंद फौजी अफसरान के खून ने जोश मारा और उन्होंने जज्बात में आकर ये कदम उठा दिया। मैं ये सवाल करता हूं कि जब आप कायद आज़म के आइन की पासदारी के मुतल्लिक जो फरमान है
ان کی بےحرمتی کرتے ہیں تو آپ کے جذبات کیوں نہیں بھڑکتے؟ یہ جذبات اس وقت کیوں جوش نہیں مارتے جب منتخب حکومت پر شب خون مارا جاتا ہے اور دھرنے کروائے جاتے ہیں؟ یہ الفاظ میاں نواز شریف کے ہیں۔ میاں نواز شریف نے جنرل باجوہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے اس واقعے کی انکوائری کا حکم دیا تھا۔ اس واقعے کی انکوائری رپورٹ نہیں آئی بلکہ صرف ایک پریس ریلیز آئی ہے۔ اس پریس ریلیز میں بھی ان افسران کے نام شامل نہیں ہیں جنہوں نے آئی جی سندھ کو مبینہ طور پر اغوا کیا۔ کیا یہ اس وجہ سے ہے کہ وہ افسران مقدس ہیں؟ اور میاں نواز شریف نے الزام لگایا کہ کیا ایف آئی آر کٹوانا آئی ایس آئی اور رینجرز کا کام ہے؟ میاں نواز شریف کا کہنا تھا کہ کراچی واقعے سے میرا یہ موقف درست ثابت ہو گیا کہ ہمارے ملک میں ریاست کے اوپر ایک الگ سے ریاست چلائی جاتی ہے۔ اس کے بعد میاں نواز شریف نے الزام لگایا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید نے پاناما کیس میں اپنی مرضی کی جے آئی ٹی بنوائی اور اس جے آئی ٹی سے اپنی مرضی کی رپورٹ لکھوائی۔ نواز شریف نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید کے نام نہ لو، میں ان کے نام لوں گا اور ہر جگہ لوں گا۔ اس کے بعد نواز شریف نے جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کو مخاطب کرتے ہوئے بہت ہی دھمکی آمیز لہجے میں کہا کہ ہمیں غدار کہو یا جیلوں میں ڈالو، اب ہم کسی صورت ایسا نہیں چلنے دیں گے۔ دوسری جانب مریم نواز نے بھی ایک نیا الزام عائد کیا ہے۔ ملتان میں نون لیگ کے ایک رہنما عبدالغفار ڈوگر کو گرفتار کیا گیا ہے۔ عبدالغفار ڈوگر پر جعلی دستاویزات اور غیر قانونی طریقے سے زمین ہتھیانے کا الزام لگایا گیا ہے۔ مریم نواز کا دعویٰ اور الزام ہے کہ عبدالغفار ڈوگر کو ملتان میں پی ڈی ایم کا جلسہ ناکام بنانے کے لیے ایک سازش کے تحت گرفتار کیا گیا ہے۔ بہرحال واپس آتے ہیں لندن میٹنگ والے معاملے پر، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ نواز شریف کے گرد گھیرا تنگ کرنے کے لیے کیا بڑا اقدام اٹھایا جا رہا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ میاں نواز شریف وزٹ ویزے پر لندن گئے تھے۔ یہ وزٹ ویزا 6 ماہ کا سٹینڈرڈ ویزا تھا اور کورونا کی وجہ سے نواز شریف کے ویزے کی مدت 18 نومبر تک بڑھا دی گئی تھی۔ اب جس ویزے کی بنیاد پر وہ برطانیہ گئے تھے، اس ویزے کی بنیاد پر وہ صرف 18 نومبر تک ہی برطانیہ میں رہ سکتے تھے۔ اسی دوران مشیر داخلہ شہزاد اکبر نے برطانوی سیکرٹری داخلہ کو ایک خط لکھا تھا۔ اس خط میں انہوں نے نواز شریف کو ڈیپورٹ کرنے کی درخواست کی تھی۔ اب اس معاملے میں ایک اور موڑ ہے، اور وہ موڑ یہ ہے کہ ایک ایسے وقت میں جب میاں نواز شریف کے ویزے کی میعاد ختم ہو رہی ہے، حکومت نے برطانوی حکام کو عدالتی فیصلوں کے ڈوسیئر کے ساتھ ایک اور خط لکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اب نواز شریف کے پاس برطانیہ میں رہنے کے لیے 2 آپشنز ہیں۔ ایک آپشن تو یہ ہے کہ اگر وہ اپنا میڈیکل ٹریٹمنٹ نہیں کرواتے تو وہ خود کو اسحاق ڈار کی طرح اسٹیٹ لیس ڈکلیئر کریں اور سیاسی پناہ کے لیے درخواست دے دیں۔ اس درخواست کا فیصلہ ہونے تک وہ برطانیہ میں رہ سکتے ہیں، اور سیاسی پناہ کی جو درخواستیں ہوتی ہیں ان کے اوپر فیصلوں میں اکثر کافی عرصہ لگ جاتا ہے۔ نواز شریف کے پاس دوسرا آپشن یہ ہے کہ ان کے بیٹے برطانوی شہری ہیں، وہ اپنی اسپانسرشپ پر میاں نواز شریف کے ویزے کی میعاد بڑھوا سکتے ہیں، لیکن غیر معینہ مدت کے لیے نہیں۔ اب اس حوالے سے ایک بریفنگ میں حکومتی رہنماؤں نے یہ یقین ظاہر کیا ہے کہ برطانیہ میاں نواز شریف کو ڈیپورٹ کرنے کے معاملے پر سنجیدگی سے غور کر رہا ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں نواز شریف کی لندن والی میٹنگ کے معاملے پر۔ تو آپ کو آگاہ کریں کہ اس میٹنگ کے لیے اسحاق ڈار نے 4 شخصیات کو پیغام بھجوایا۔ نواز شریف، اسحاق ڈار اور یہ چاروں شخصیات حسن نواز کے دفتر پہنچیں۔ اس میٹنگ کے بارے میں لندن میں موجود کچھ پاکستانی صحافیوں کو بھی اطلاع دی گئی۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ اس میٹنگ کے فیصلوں کے بارے میں کچھ اطلاعات کو عام کیا جا سکے۔ اس میٹنگ میں
नवाज शरीफ के अलावा नासिर भट्ट, इसहाक डार और नून लीग बरतानिया के 2 रहनुमा शरीक थे। लंदन के सहाफती ज़राए के मुताबिक इस मीटिंग में 2 वीडियोस के हवाले से बात हुई। इनमें एक वीडियो सऊदी अरब में बनाई गई थी और इस वीडियो में मुबैना तौर पर हुसैन नवाज और एहतसाब अदालत के साबिक जज अरशद मलिक गुफ्तगू कर रहे हैं। इस मुबैना वीडियो में अरशद मलिक हुसैन नवाज को मुबैना तौर पर बता रहे हैं कि उन पर नवाज शरीफ और मरियम नवाज के खिलाफ फैसलों के लिए सख्त दबाव था। इनमें से दूसरी वीडियो के बारे में ये दावा किया गया है कि इस वीडियो में पाकिस्तान के 2 अहम किरदार हैं। लंदन के सहाफती ज़राए के मुताबिक इस मीटिंग में तजवीज़ किया गया कि इन 2 वीडियोज़ में से एक वीडियो पेशावर या मुल्तान के जलसे में चलाई जाए। उसके अलावा जो दूसरी मुबैना वीडियो है उसके बारे में तजवीज़ किया गया कि इस वीडियो को लाहौर के जलसे में चलाया जाना चाहिए। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज़।